अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। रखा हुआ था जो हमने आप लोगों के साथ शेयर किया था, उस पॉलिटिकल पार्टी का भी हमने रिज़र्व सीटों की लिस्टें भी जमा करवाई थी, उनके नामिनेशन भी हमने इलेक्शन कमीशन के मुतालिक आरओज़ के सामने हमने भेज दी थी। इलेक्शन कमीशन ने जब से हमसे बल्ला गया और हमारे निशानात, इंडिपेंडेंट निशानात हमारे अलाट हुए, तो इलेक्शन के बाद हमें मजबूरन ये इक़दाम लेना पड़ा कि हमने एक और पार्टी को ज्वाइन करना पड़ा, क्योंकि जिस पार्टी को हमने ज्वाइन किया था, जिसके टिकट्स हमने इशू किए थे, जिनके टिकट को पे बेस पे हमने रिजर्व सीटों की तहरीक इंसाफ के अंदर अगर बात की जाए तो शेर अफजल मरवत साहब हैं जी, उनके खिलाफ बड़ी कैंपेन चल रही है और मरवत साहब को आधे लोग गद्दार डिक्लेयर कर चुके हैं, आधे लोग उनके खिलाफ कैंपेन ओवरसीज से भी कर रहे हैं, अंदर से। चले मैं दो चार सवाल आपसे पूछता हूँ मरवत के बारे में, शेर अफजल मरवत के बारे में मैं दो चार सवाल आपसे पूछता हूँ। देखिए, मैं अपने आप से भी ये पूछ रहा था कि ये क्या है, शेर अफजल मरवत एक्चुअली क्या है और ये सब क्या चल रहा है। आपको लगता है शेर अफजल मरवत जो है वो एक नॉर्मल आदमी है? नहीं, नॉर्मल नहीं हो, वो एक दीवाना आदमी है। ऐसे ही। मैं आपको उसकी मिसाल भी दूंगा अभी। शेर अफजल मरवत को मैंने पहली दफा तब देखना शुरू किया जब मेरी हालत बहुत खराब थी, मैं वापस आया था। एक दिन मैंने देखा टॉक शो में इसने किसी बंदे के ऊपर अटैक कर दिया, मारना शुरू कर दिया। हाँ जी। कौन है? किसी टॉक शो में आपने ये देखा मार कुटाई इस तरह होते हुए? नहीं देखी ना। मुख्तलिफ आदमी है ना। अब वो सही है गलत है ये मैं नहीं कह रहा, लेकिन वो नॉर्मल नहीं है, दीवाना आदमी है। जिस वक्त सारी की सारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत मजबूर थी छुप जाने पर, या जानबूझकर रूपोश थे या मजबूर होकर रूपोश थे, या वो बहुत ज्यादा खतरा महसूस कर रहे थे, उस वक्त एक आदमी हर जगह पे निकल रहा था। मैंने खुद देखा, शेर अफजल मरवत। आप उस पर जो मर्जी इल्जाम लगाएं, मैंने देखा वो हर शहर में निकला, उसने इतनी सारे लोग निकाले, वो एक पूरी वेव बनाने में कामयाब हो गया और इमरान खान ने उसको सपोर्ट किया था उस वक्त। देखिए, था तो वो इमरान खान की सपोर्ट से, लेकिन वो रिस्क ले रहा था कंटिन्यूसली। वो कराची में गया, जो हालात हुए, पंजाब में आया, पंजाब की क़यादत ने मुझे ऐसा लगा उसको घास ही नहीं डाली और यहाँ पे उसकी दाल नहीं गलने दी गई, यहाँ उसको आने नहीं दिया गया, यहाँ से उसको वापस जाना पड़ा। लेकिन केपी में उसने एक ऐसी वेव चलाई जो वेव बाकी सूबों में ट्रांसफर हुई वक्त के साथ साथ। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सबसे तगड़े विजुअल हैं पिछले 6 महीने के, वो सारे के सारे शेर अफजल मरवत के साथ जाके मिलते हैं। इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद अगर तहरीक इंसाफ के कोई तगड़े विजुअल्स हैं तो वो शेर अफजल के हैं, और उसके बाद अली अमीन गंडापुर के वापस आने के बाद के, और तो कुछ नहीं है आपके पल्ले, तहरीक इंसाफ के पल्ले और कुछ नहीं है। अब ये एक आदमी डिफरेंट आदमी है ना। मामला ये है कि शेर अफजल मरवत ने क्या अपना रोल प्ले किया या नहीं किया उस सारे सिनेरियो में, मैं ये आपसे पूछता हूँ। बहुत स्ट्रांगली किया। अब वो नॉर्मल आदमी नहीं है भाई, वो अपनी तबीयत को कैसे बदल ले? अब जब सारा कुछ हो गया है, लड़ाई खत्म होने के बाद या एक नए फेज में दाखिल होने के बाद, आप ये सोचते हैं कि शेर अफजल मरवत भी उसी तरह रिएक्ट करे चीजों के ऊपर जैसे हमाद अदर करते हैं, तो वो नहीं कर सकता ना। दोनों लोग अलग अलग हैं। हमाद अदर नॉर्मल आदमी है भाई, उसको पता है मैंने गिरफ्तार नहीं होना, वो आपको नजर ही नहीं आया पिछले 10-11 माह के अंदर। हमाद अदर कहां है? आपको कहीं पंजाब का प्रेसिडेंट है ना, 10-11 माह में वो कहीं नजर आया आपको? वो एक ट्वीट करता है फलाने जगह एहतजाज करो, लोग वहां पहुंचते हैं, पुलिस पहले पहुंची होती है, बंदे गिरफ्तार हो जाते हैं। ये वो पंजाब चला रहा है बस हमाद अदर। शेर अफजल मरवत जो है वो खुद जाता है, जाके वहां खड़ा हो जाता है, सबसे पहले कारकुनों को भी ले आता है, डंडे भी खाता है, लड़ाई भी होती है, आंसू गैस होती है, जो भी होता है वो मुकाबला करता है। मामला ये है कि अगर मैदान के अंदर शेर अफजल मरवत जो है वो मुख्तलिफ आदमी था, एबनॉर्मल हालात में उसने अपनी सलाहियतों से एक एबनॉर्मल किस्म की सिचुएशन में उसने सर्वाइव किया। अब आप कैसे कह सकते हैं कि वो नॉर्मल हो जाए? भाई वो कभी किसी से लड़ेगा, कभी किसी को उल्टी बात करेगा, कभी किसी बात का गलत जवाब दे देगा, कभी किसी बात के ऊपर किसी के गले पड़ जाएगा। आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा। जो लड़ाई उसने लड़ी है ये नॉर्मल आदमी लड़ ही नहीं सकता, जो काम उसने किया है ये नॉर्मल आदमी कर ही नहीं सकता। और अगर आप उसको नॉर्मल आदमी बनाना चाहते हैं तो फिर वो काम उससे नहीं लेना था जो उसने किया है। तो मेरा ये मानना है, देखिए मैं उसको आज तक मेरी जिंदगी में उससे मुलाकात नहीं हुई शेर अफजल मरवत से, लेकिन मैं दलेर आदमी की इज्जत करता हूँ। वो दलेर आदमी है, मैं उसकी इज्जत करता हूँ। वो नॉर्मल आदमी होता ना तो वो ये सारा कुछ ना करता जो उसने किया है, क्योंकि वो एक नॉर्मल आदमी नहीं है, तो उससे आप नॉर्मल आदमी जैसे रिएक्शंस की तवक्को भी ना करें। शेर अफजल मरवत ने बहुत से बाहर बैठे लोगों को भी डिसऑन करवाया, आपको पता है? आपके इल्म में है ये बात? देखिए, वो उसका एक मौक़िफ़ है और मेरे ख्याल में वो ठीक है। बाहर बैठ के ना बहुत सारी चीज़ें करना आसान होता है, यहाँ पाकिस्तान में रह के उसकी कीमत होती है जो आपको चुकानी पड़ती है। मैं आपके सामने बैठा हूँ ना, बाहर बैठ के किसी को इंस्टिगेट करना या लोगों को कहना कि ये कर दो, वो कर दो, उसको मारो, उस पर चढ़ जाओ, उसका यूं करो, घुस जाओ, तोड़ दो, तो आपके ख्याल में वो लोग यहाँ से बाहर क्यों गए, फिर यहाँ पे कर क्यों नहीं रहे? मैं देखें, जो हमारे आज़ादी और इंडिपेंडेंस हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी इंजॉय कर रहे हैं ना, मेरी ख्वाहिश है कि वही आज़ादी और इंडिपेंडेंस पाकिस्तान के अंदर मेरे पाकिस्तानी भी इंजॉय करें। काश और इंशाल्लाह करेंगे, इंशाल्लाह करेंगे। रूल ऑफ लॉ होगा इस मुल्क के अंदर इंशाल्लाह। लेकिन अगर कोई शख्स बाहर बैठ के यहाँ मैदान में खड़े हुए आदमी से ये तवक्को करे कि वो उसकी तरह का जुमला बोले या उसकी तरह की बात करे, तो यहाँ उसकी जो कीमत होती है वो अंदाजा भी नहीं कर सकता।
اور اسی قیمت کو چکانے کے ڈر سے وہ یہ ملک سے باہر گیا. تو اس لیے اس بات کا خیال رکھنا چاہیے. شیر افضل مروت اس لیول پہ نہیں جا سکتا جس لیول کی توقع اس سے کچھ لوگ کر رہے ہیں پاکستان سے باہر بیٹھ کے, لیکن جس لیول پہ وہ کھڑا ہوا ہے نا, میں گارنٹی کرتا ہوں وہ باہر سے آ کے اس لیول پہ نہیں کھڑے ہو سکتے پاکستان کے اندر. لسٹیں بھی جمع کروائی تھی, پاکستان تحریک انصاف نظریاتی, ان کو ڈرایا دھمکایا گیا تھا, اس کو اٹھوایا گیا تھا, اس سے پریس کانفرنس کرائی گئی تھی, اس کے تناظر میں وہ ساری لسٹیں بھی ختم کروائی گئی تھی. اس لیے وہ آخری دن تھا الیکشن کا, جس دن نشان الاٹ ہونے تھے, یہ اس دن کی بات ہے. اس کے تناظر میں الیکشن کے بعد ہم نے دو مقاصد کے لیے ایک پولیٹیکل پارٹی کو جوائن کرنا تھا. ایک یہ کہ جو ہمارے آزاد کینڈیڈیٹ تھے, جن کو ڈرایا دھمکایا جاتا تھا, لالچ بھی دی جاتی تھی اور پھر ان سے پارٹی چینج کروائی جاتی تھی, کچھ کینڈیڈیٹ کے ساتھ جب ایسا ہوا تو ہمیں یہ خدشہ ہوا کہ باقی کو بھی کے ساتھ ایسا سلوک رکھا جائے گا. تو ہم نے پولیٹیکل پارٹی کو دو مقاصد کے لیے جوائن کرنا تھا. ایک یہ کہ ہمیں ریزرو سیٹیں ملے, دوسری یہ کہ جو ہمارے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں ان کے ساتھ ہمیں پروٹیکشن ملے اور اب مزید اس کی ڈیفیکشن ہماری پارٹی سے نہ ہو. اس کے تناظر میں ہم ابھی بھی یقین کرتے ہیں کہ آئین میں بڑا کلیئر ہے کہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو اس کے جیتی ہوئی سیٹوں سے زیادہ نہیں مل سکتی. اس لیے ہم نے جو کہ سنی اتحاد کونسل کا فیصلہ پارٹی کو جوائن کیا تھا, جو ایک پراپر ڈیسیجن تھا, صحیح ڈیسیجن تھا, سوچ سمجھ کر کے ہم نے کر دیا تھا, سائن کیا تھا. اس وقت کے جو حالات تھے, اس حالات کے مناسبت سے اگر کبھی میں آپ کو سارے فیکٹس بتا دوں کہ کیا کیا ہوا تھا اس وقت سارے پولیٹیکل پارٹی کو جوائن کرنے کے سلسلے میں اور اس پارٹی کو جوائن کرنے میں, سو یہ ایک سنجیدہ اور بہترین اور صحیح فیصلہ تھا جو اس وقت ہم نے کیا تھا, اور ہم اس پہ ابھی بھی قائم ہیں. اس لیے ہمیں سپریم کورٹ سے یہ استدعا ہے و التماس ہے کہ ہمارے کیس کا جلد سے جلد فیصلہ ہو, اور آرٹیکل 51 کی یہ تشریح ضروری ہے کہ کیا کسی پولیٹیکل پارٹی کو جیتی ہوئی سیٹوں سے زیادہ ریزرو سیٹیں مل سکتی ہے یا نہیں. یہ بہت اہم ہے, اسی لیے ہم سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی عدلیہ کا فیصلہ ہمارے حق میں ہوگا. اینی کوشچن؟ دیکھیں, جو آئی ایم ایف کا لیٹر ہم نے لکھا تھا وہ بڑا کیٹیگوریکل تھا, اس کے کنٹینٹس بڑے کلیئر تھے, اور ہمارے لیٹر میں کہیں بھی یہ نہیں لکھا تھا ہم نے کہ آپ پاکستان کو ایڈ نہ دیں. تو یہ تاثر غلط ہے کہ اس لیٹر میں ہم نے یہ لکھا تھا کہ آپ ایڈ نہ دیں. اس لیٹر میں ہم نے لکھا تھا کہ فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کا وعدہ ان کو یاد کروایا تھا, ان کی ذمہ داریاں یاد کروائی تھی, ان کی کنڈیشنلٹی ان کو یاد کروائی تھی, اور جو ایڈ پاکستان کو ملتا ہے اس کو صحیح جگہ پہ اپنے منصب جو مصرف ہے اس کی جگہ صحیح اس کی ادائیگی, یہ ہم نے ان کو یاد کروایا تھا. نہیں, دیکھو میں اس کی تشخیص کرتا ہوں. کل جو قرارداد پیش ہو گئی ہے وہ شور شرابے میں زیادہ تھا. اسد کیسر صاحب نے کبھی بھی یہ نہیں کہا ہے کہ ہم فلسطین کے حق میں ریزولوشن کی تعاون نہیں کریں گے, نہ اپروول میں حصہ دیں گے جب تک خان صاحب کے حق میں نہیں. فلسطین کا ایشو ڈیفرنٹ ہے, اور ہم نے فلسطین کے ایشو پہ کسی ایشو کو اور کو مکس اپ نہیں کیا. یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہے, شاید وہ اس وقت کے شور شرابے میں شاید ایسی اس مسکنسیپشن کلیئر ہوئی ہوگی. ادروائز ہماری طرف سے وہ یونانیمس ہے اور ہم نے اس کے ساتھ ایگری کر دیا تھا. ہم نے جو نہیں ایگری کر دیا تھا جس ریزولوشن کے ساتھ, وہ اس سے پہلے تھا, وہ بھٹو سے ریلیٹڈ ریزولوشن لے کے آئے تھے. وہ ریزولوشن پہ ہم نے کہا تھا کہ یہ یونانیمس نہیں ہے, آپ نے نہ ریزولوشن کی کاپی ہمیں دی ہے, نہ ہمارے ساتھ آپ نے ڈسکس کیا ہے, نہ اس ریفرنس میں آپ نے باقی لوگوں کا ذکر کیا ہے جو بھی غلط طریقے سے کنویکٹ ہوئے. اور دوسری بات, جو ریزولوشن پہ ہم نے اپنا ریزولوشن پٹ کر دیا تھا وہ وومن ڈے پہ جب ان کی گورنمنٹ کی ریزولوشن آئی, اس وقت ہم نے ان کو پوائنٹ آؤٹ کر لیا تھا کہ جن وومن کا آپ ذکر کر رہے ہیں اس میں ہمارے بہنوں اور کا بھی ذکر ہونا چاہیے جو جیلوں میں ہے, تو ہم نے اس کا بھی تذکرہ کیا تھا. اس لیے گورنمنٹ نے اپنا ریزولوشن پٹ کر دیا تھا اور ہم نے اپنا ریزولوشن پٹ کر دیا تھا. اسلاموفوبیا پہ جو ریزولوشن ہے وہ اس ریزولوشن میں یونانیمس تھا, اور ہم نے اس پہ کل پروگرام بھی کیا تھا. دیکھیں, باہر جو پاکستان اوورسیز وہ کرتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف نے کہیں آرگنائز نہیں کیا ہے, لیکن اوورسیز اگر کرتے ہیں تو یہ ان کی اپنی مرضی ہے, اس کے مطابق کرتے ہوں گے, لیکن ہم نے آرگنائز کوئی نہیں کیا ہے. انتخابات سے پہلے آپ سے بلّہ چھین لیا گیا, انتخابات کے بعد ریزرو سیٹیں آپ کو نہیں ملی, اب آپ سینٹ کی جانب جا رہے ہیں, تو کیا مشکلات ہیں اس وقت سینٹ کے انتخابات کو دیکھتے ہوئے؟ دیکھیں, مشکلات تو واقعی ہے, اور ہم جو کوشش کر رہے ہیں وہ اس کے لیے کہ جمہور مضبوط ہو, ایمان مضبوط ہو, اور الیکشن کے جو ووٹ ہے اس میں پیسہ نہ چلے. اور پہلے بھی ایک پٹیشن ہم نے سپریم کورٹ میں داخل کروائی تھی. پی ٹی آئی نے, خان صاحب نے اپنے آرٹیکل 186 پہ ایک اوپینین مانگنے کے لیے سپریم کورٹ کو پٹیشن بھیجی تھی, اور اس میں سپریم کورٹ نے یہ ہوٹ کر دیا تھا کہ سینٹ کے الیکشن میں ہر ووٹ ویریفائبل ہونا چاہیے.
जो जिसको वोट दे के आप सीक्रेसी ज़रूर रख लें, लेकिन वोट वेरीफाइबल होना चाहिए। कल अगर कोई डिस्प्यूट होता है कि किसने किसको वोट दिया है, तो इलेक्शन कमीशन के पास ऐसा मैकेनिज्म होना चाहिए कि ये किसका वोट किस तरफ गलत हुआ है, ताकि पैसों का रोकथाम और वोटों का खरीद और फरोख्त रुक जाए। तो अभी भी हमारा मुतालबा है, सुप्रीम कोर्ट से भी मुतालबा है कि ये आपकी जजमेंट है, और इलेक्शन कमीशन से ये मुतालबा है कि वो आपके खिलाफ ये जजमेंट दे गई थी, आपको डायरेक्शन दे गई थी, आप ज़रूर उस वोटों पे एक बार कोड वहाँ लगाएं और वो वेरीफाइबल करें, ताकि ये लॉन्ग टर्म में ये प्रोसेस हमेशा के लिए ख़त्म हो।